आपका चीफ जस्टिस इसका नोटिस नहीं लेता? क्यों आपका चीफ जस्टिस सबसे पहले जिन स्टूडेंट्स को आप लोगों ने गिरफ्तार किया, जिनके FIRs लगे, उसको जो है ना क्वाश नहीं करता है? ये आपकी संजीदगी? क्यों आपका इंस्टीट्यूशन जाके इस्लामाबाद पुलिस को कटरे में नहीं लाता है? क्यों इसके खिलाफ इंक्वायरी नहीं होती है कि किसके कहने पर आपने इन औरतों और बच्चों को मारा? क्या माफी मांगने से इतना बड़ा मसला हल हो सकता है? ये आपकी संजीदगी है? और संजीदगी के नाम पर आप अपने टाउट्स को यहाँ बेचते हैं, टाउट्स को बेचते हैं कि हमें डरा सके, धमका सके कि उठ जाओ। ये इस मसले का हल आप इस तरफ लेकर जाना चाहते हैं? मैं फिर से उन्हें कह रही हूँ कि ये मूवमेंट यहाँ नहीं रुकेगी। हमें जरूरत पड़ी हम पूरे बलोचिस्तान को भी यहाँ बिठा सकते हैं, और जितने दिन बैठना पड़े हम उतने दिन यहाँ बैठेंगे। इस मसले पर आप लोगों की बेहिसी को मैं देख रही हूँ, आप लोग की गैर संजीदगी को देख रही हूँ। मुझे शर्म आती है, मुझे अफसोस होता है कि ये आपके अदारे। और अब मैं आप सबसे यही पूछना चाहूंगी, किस मुंह से आप लोग वोट लेने जाओगे? किस मुंह से आप लोग जाओगे और लोगों को बोलोगे हम आपके हकूक की तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं? ये है आप जिस तरह इन लोगों के साथ आप लोगों का रवैया है ना, ये संजीदगी है कि दिन ब दिन ये लिस्ट बढ़ रही है। किसको आपने रिया किया है? रिया करे सबको। एक नेगोशिएशंस के नाम पर 3 लोग आकर खड़े होते हैं कि हम नेगोशिएशंस के लिए तैयार है, उसके बाद किसी ने हमें राब्ता नहीं किया है, कोई हमारे पास नहीं आया, हम बैठने के लिए तैयार है, लेकिन मुज़ाकरात के नाम पर हम किसी तसल्ली करके पीछे नहीं हटेंगे। जो इख्तियारदार अदारे हैं, कौमी असम्बली है, सेनेट है, जो भी है, वो आए हमारे साथ डिबेट करें। ये अभी का मसला नहीं है, ये 2 दाइयों का मसला है। डॉक्टर साहब अभी वो गुफ्तगू करके गई हैं और कह रही हैं कि आपने उनको इज्जत नहीं दी, रिस्पेक्ट नहीं दी और आप उनको अछूत समझ रही हैं। इसको कैसे रिस्पॉन्ड करेंगी आप? देखिए, मुझे अफसोस होता है, वो मुसलसल 2 दिन आई, उन्होंने ये कहा कि मैं एज अ बलोच आई हूँ, मुझ पर भरोसा करें। हालांकि वो जिस पार्टी से ताल्लुक रखती है उनके बयानात मीडिया में है। सरफराज बुगटी हो या जान अचकज़ई हो या जितने भी लोग हैं, जो हुकूमत है, ठीक है, वो बयानात हम देख रहे हैं कि उनकी संजीदगी क्या है। इस मूवमेंट के दौरान ही उन्होंने दर्जन भर लोग फिर से गुमशुदा कर दिए, ये उनकी संजीदगी है। तो मैंने कहा ठीक है, आप बैठे। कुरान लाकर दिखाना, आपने कुरान के नाम पर औरतों से उनके बच्चे छीन लिए। वो औरतें कुरान आपके पाँव पर रखते हैं कि मेरे बेटे को नहीं लेकर जाओ, आपने उस कुरान को लात मारी है। और कुरान के नाम पर आपने नौरोज खान को जो है ना पीछे हटाया। क्या ये लोग इख्तियार रखते हैं किस मसले को हल कर सके? हम हर किसी से बात करने के लिए तैयार है, लेकिन बात करने के एवज जो है ना, हमारी जो तहरीक है उसको सबोताज नहीं किया जाए, हमारी जो तहरीक है उसके खिलाफ प्रोपेगेंडे नहीं किए जाए। मैं बार बार उनसे पूछती रही आप किस की तरफ से आई है, तो वो ये बोल रही है कि मैं एज ए बलोच आई हूँ। मैंने उनसे ये कहा आप एज ए बलोच आए हैं तो मैं आपको एक तस्वीर देती हूँ, वो तस्वीर लेकर आप बैठ जाए, क्योंकि बलोचिस्तान ऐसा ही कर रहा है। और बलोच आज जो है ना सरापा एहतजाज है। आप अगर एज अ बलोच आए तो आप बैठे, इस मूवमेंट का हिस्सा बने, इस मूवमेंट को खत्म करने की जो साजिशें हैं आपकी उस पर अमल ना करें। डॉक्टर साहब, बलाच के हवाले से उनका कहना ये था कि जो नाम आप लोगों ने दिए वो अंडर कस्टडी है, कानून और आइन के अंडर उनके खिलाफ काम हो रहा है। आप इसको कैसे देखते हैं कि वाकई जो उन्होंने ये बात की ये दुरुस्त? देखिए, ये इसको एक केस से स्पेसिफिक लगाकर आप जो है ना इस मूवमेंट को ख़त्म नहीं कर सकते हैं। हमारा मुतालबा ये था कि बालाच के कातलों को सज़ा दी जाए। ये कौन सा कोर्ट प्रोसीडिंग है जब एक शट एंड डाउन केस है, और बालाच को सज़ा देना वो हमारा एक मुतालबा है। अभी तक दूसरे 6 मुतालबों पर किसी ने डिस्कशन नहीं किया, किसी ने डिबेट नहीं किया है, और बालाच के कातलों को आज तक सज़ा नहीं दी गई। उनको सस्पेंड तो ज़रूर किया गया है, लेकिन उनको सज़ा नहीं दी गई है। वो इंस्टीट्यूशन जिसके ख़त्म करने का पॉइंट हमारे पास है, उस पर किसी ने बात नहीं की। बालाच को कत्ल करने वाले वो 3 लोग नहीं थे जो उनको सस्पेंड करके उनको सजा देंगे। बालाच को कत्ल करने वाला सीटीडी था, उसने आर्डर्स जारी किए। हमारे पास अब भी लिस्ट मौजूद है, सीटीडी ने 38 के करीब लोगों को एक्स्ट्रा जुडिशली किल किया है। वो अफराद जो सिपाही है उनको हम सस्पेंड कराए या उनको सजा दे, ठीक है। उससे ज्यादा सबसे बड़ी बात यह कि क्या आप इस चीज को रोक सकते हैं? रोकने की बात कोई नहीं कर रहा, कोई इख्तियार ही नहीं रखता कि वो एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स को स्टॉप कर सके। मतलब अगर आप आज इस मूवमेंट को यहाँ क्लश करेंगे, क्या ये लोग फिर से नहीं आएंगे? उन्होंने आपको बताया किस पार्टी ने उनको भेजा था? 2 दिन से वो मुसलसल आ रही हैं यही एज अ बलोच। वो बोल रही है मैं एज अ बलोच आ रही हूँ। जब मैंने उनसे कहा कि आपका ओहदा क्या है, तो पहले तो उन्होंने कहा मैं एज अ बलोच आ रही हूँ, मेरे असर रसूख है, मैं आपको लिंक करा सकती हूँ लोगों के साथ। फिर भी अपने यही पैगाम दिया। जो भी इस पैगाम के साथ आता है, हम बारहा कह चुके हैं, जो ताकतवर कुव्वतें हैं उनको यही पैगाम दे के संजीदगी दिखाएं। सबसे पहले जबरी गुमशुदगी का जो अमल है उसको रोकें, ठीक है। और दूसरी बात, ये जो खानदान हमारे पास पीछे खड़े हैं इनके लोगों को रिहा करें। इसमें क्या प्रोसीडिंग की जरूरत है? ये आपके कैद खानों में अगर किसी को मार भी दिया, हम यही बोल रहे हैं स्टेटस क्लियर करें, आए और बोले, लेकिन इस मसले को टूल ना दे।
یہ نہ کہیں کہ بس آپ لوگ یہاں سے اٹھ جائیں ہم 6 مہینے میں مسئلہ حل کریں گے. ہمارے پاس ہم ڈیبیٹ کرنے کے لیے تیار ہے. اس سے پہلے بھی کمیٹیاں بن چکی ہے. سب سے پہلے اگر کوئی بھی حکومت کوئی بھی وفاق کا ادارہ آ کر یہ کہتا ہے کہ کمیٹی بنائی جائے تو ہم ان سے یہی سوال کرتے ہیں اپنے پچھلے کمیٹیوں کا جتنا یہ فیصلہ وہ لائے سامنے. جو آپ کی پچھلی کمیٹیاں بنی جو سب سے پہلے اس بلوچ اسٹوڈنٹس کی جبری گمشدگی کے خلاف بنی 2022 میں شہباز شریف کی جو ٹیم تھی اس نے ایک کمیٹی بنائی 2 مہینے کے لیے 2 مہینے کا ٹائم دیا کہ ہم ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کو اسٹاپ کریں گے اور اس کے بعد بھی بالاچ شہید ہوا اور اس کے بعد بھی شکور شہید ہوا. تو دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں ایشورٹی عمران خان نے بھی دی تھی ہمیں ایشورٹی نواز شریف نے بھی کی حکومت نے بھی دی تھی لیکن اس ایشورٹی پر عمل درآمد نہیں ہو سکا. کمیٹیاں اس ملک میں صرف اس لیے بنائی جاتی ہے کہ کسی بھی مسئلے کو سبوتاش کیا جائے اور اس کو ختم کیا جائے. میں ان سے بار بار یہ کہہ رہی ہوں کیونکہ ان کا جو ٹون ہے ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ سختی سے بات کر رہی ہیں. ہم جب اب ہماری بات میں وزن ہے ہم لاجک کرنے کے لیے تیار ہیں ہم ڈیبیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں کہ یہ لوگ آج یہاں نہیں آئے ہیں. یہ اتنے عرصے سے آپ کی عدالتوں میں ان کے کیسز ہیں پروڈکشن آرڈرز جاری کیے گئے لیکن ان پر عمل نہیں ہو سکا ہے. اگر کوئی بھی یہ الیکشن کے دوران جو ہے نا آ کر اس مسئلے پر سیاست کرنا چاہتا ہے تو میں سب کو گزارش کرتی ہوں میری اپیل ہے ان سے کہ نہ کرے وہ جینوسائیڈ جو بلوچستان میں ہو رہا ہے اس کو سبوتاش اس پر پردہ ڈالنے کی کوشش نہ کریں. اگر آپ جینوئنلی اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں تو جینوئنلی سنجیدگی دکھائیں جبری گمشدگیوں کو ختم کریں. جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کیے جائیں اپنی انٹیریئر منسٹری کو یہ بولیں کہ آپ نے جو ہے نا ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کروائی اور مانے کہ لوگوں کو آپ نے ان دا ڈیٹینشن مارا ہے. تیسرا ہمارا مین پوائنٹ یہی ہے کہ یو این کی فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی آنی چاہیے. وہ پہلے بھی آئی ہے اور پاکستان کیونکہ یو این کا ایک اسٹیٹ نیشن ہے اس میں ہم نہیں بول رہے ہیں کہ آپ ہماری بات سنیں. ہمارے پاس ثبوت ہے شواہد ہے. یہ جتنے خاندان ہیں آئیے میں آپ کو ایک سے ملا سکتی ہوں 10 سالوں سے ان کے پیارے لاتا تھا لیکن وہ کبھی سامنے نہیں آئے. ان کو اس حد تک ڈرایا جاتا ہے دھمکایا جاتا ہے اداروں کی طرف سے جو وزیر گزیر ہے ان کی طرف سے اور لوکل جو ٹاؤٹس ڈیڈ اسکواڈ والے لوگ ہیں ان کی طرف سے انہیں ڈرایا دھمکایا جاتا ہے. آگے کا لائے عمل یہ ہے کہ ہم اپنی تحریک کو ایسے ہی چلائیں گے. وہ اب اس اسٹیٹ پر ہی ڈیپینڈ کرتا ہے. اس کے بعد ہم اس کو کس رخ دیں گے یہ اسٹیٹ پر ہی ڈیپینڈ کرتا ہے لیکن ہم یہی رہیں گے. ہمارا آگے کا لائے عمل اگر ہمیں سنا نہیں گیا ہم سپریم کورٹ کی جانب بھی اپنے دھرنے کو کنورٹ کر سکتے ہیں. ہم آگے جس جگہ پہ ہمیں جانا ہوا ہم اس جگہ جائیں گے لیکن یہ تحریک یہاں ختم نہیں ہوگی. ڈاکٹر صاحب آپ نے فرمایا کہ ابھی مختلف سیاسی جماعتیں نواز شریف کا ذکر آپ نے کیا عمران خان کا ذکر کیا ابھی یہ خاتون آئی تھی. اگر ان پر آپ کو بھروسہ نہیں ہے اور کہیں نہ کہیں آپ مطمئن نہیں ہے تو پھر کون سی ایسی شخصیت ہے کہ وہ آپ کو دلاسا دے سکتی ہے اور وہ آپ کو مطمئن کر سکتی ہے تب آپ جا کے سیٹسفائی یہاں سے. دیکھیے دلاسے کی ضرورت ہی نہیں ہے. سب سے بڑی لاجک یہ ہے کہ کوئی بندہ بولے دلاسے کی ضرورت ہے ہی نہیں. آپ کے اسٹیٹ کی ایجنسیز اس چیز میں انوالو ہے. آپ اس کو روکیں پریکٹیکلی ایکٹ کریں. دلاسا مجھے پنجاب کی پوری عوام دے رہی ہے پاکستان کی پوری عوام آ رہی ہے میرے ساتھ ہمارے ساتھ ان ماؤں کے ساتھ سالیڈیرٹی کر رہی ہے. وہ آتے ہیں ہمارے دھرنے گاہ میں بیٹھتے ہیں ہمیں سپورٹ کرتے ہیں. یہ وہ دلاسا دے سکتے ہیں. دیکھیں وہ میں اسٹیٹ سے پوچھتی ہوں جو بھی یقین دہانی نہیں ایکٹ کرنا چاہیے دلاسے نہیں دینا چاہیے عمل کرنا چاہیے سنجیدگی ہونی چاہیے. اگر اسٹیٹ کی کوئی بھی بلسان گورنمنٹ بھی اگر سنجیدہ ہے تو سب سے پہلے اس کو جبری گمشدگی کو روکنا ہے. کیا وہ روکنے میں کامیاب ہوئی ہے؟ نہیں ہوئی ہے. 40 دنوں سے یہ خاندانوں کی لسٹ بڑھتی جا رہی ہے. کیا یہ ان کے پیارے رہا ہوئے؟ نہیں ہوئے. یہ سنجیدگی ہے. ہم نے کسی کو نامنیٹ نہیں کیا ہے. ایون تو کوئی بھی آ کر ہمیں یہ کہے گا اختیار دار ہونے کا مطلب یہ کہ وہ ایشو کو واقعی طور پر سولو کرنا چاہتا ہے. اس کو پیچھے نہیں دلاسے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہمیں ہمارے پیارے لوٹا دو. آپ نے بالاچ کے قاتلوں کو گرفتار کیا ہے نا سسپینڈ کیا ہے نا تو سزا دو انہیں. اس سے زیادہ اور شواہد آپ کو کیا چاہیے؟ بالاچ ان کسٹڈی آپ لوگوں نے مارا ہے. سی ٹی ڈی وہ ادارہ ہے جس نے بالاچ کو مارا ہے. ختم کرو اس کو غیر مسلح کرو. ڈیتھ اسکواڈز وہ ادارے ہیں وہ ٹولیاں ہیں جو آپ کی اسٹیٹ نے بنائی ہیں جس پر یو این نے بھی انکشافات کیے ہیں جو ماس گریوز بلوچستان میں دریافت ہوئی. اس پر تو آپ ڈیبیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس پر تو کسی دلاسے کی ضرورت نہیں ہے. تو دلاسا کس سے لے رہے ہیں ہم لوگ؟ آپ اس اسٹیٹ کو چلا رہے ہو. یہ اسٹیٹ آپ کا یہ جوڈیشری آپ کی ہے کیسز آپ کے. کیا آپ اس کا نوٹس نہیں لے سکتے ہو؟ سب سے پہلی بات ہمارے مین مطالبات کو چھوڑے. سب سے پہلی بات جو اسلام آباد میں ہمارے ساتھ ہوا اس کی کس چیف جسٹس نے انکوائری لی؟ کیا اسلام آباد پولیس کو انکوائری کے لیے کٹہرے میں لایا گیا کہ آپ نے عمل کیا؟ کیوں کیا؟ پوری دنیا کے سامنے پوری دنیا نے دیکھا کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا. پوری دنیا نے دیکھا کہ اسٹوڈنٹس کو 8 دن تک انلیگلی ڈیٹین کیا گیا. وہ ایف آئی آر ابھی بھی چل رہے ہیں.
हमसे कहा जाता है कि आप मुज़ाकरात के लिए सीरियस नहीं है। 3 दिन पहले अब चौकी में जो है ना जिन लोगों ने प्रोटेस्ट किया था उनके खिलाफ FIR हुए हैं। पूरे बलोचिस्तान में दर्जन भर FIR किए गए जो लोग इस मूवमेंट का हिस्सा थे। ये क्या है? ये आपकी संजीदगी है? मतलब आप क्या चाहते हैं? यहाँ से आपकी संजीदगी का अंदाजा हो रहा है। आप हमें ब्लेम करा सकते हैं, दुनिया के सामने एक बयानिया ला सकते हैं, लेकिन दुनिया आपकी वार क्राइम्स को देख रही है। आप जिस अमल के खिलाफ ये मूवमेंट यहाँ पहुंची है, आप उस अमल को उसी तरह कंटिन्यू कर रहे हैं। अब संजीदगी तो दिखाएं। एक संजीदगी ये भी तो होनी चाहिए कि जो आपके पास इतनी बड़ी फहरिस्त है वो लाएं, उन लोगों को रिहा करें, अपने अदालतों में पेश करें।